अच्छा, ये एक गज़ल है और ये बड़ी लंबी गज़ल है। इसमें मैं भी देख रहा था, इसमें 22 अशआर हैं। तो वैसे मैं ये गज़ल पहले भी सुना चुका हूँ, डिजिटलाइज़ करवा चुका हूँ, तो आप वहाँ भी सुन सकते हैं। यहाँ मैं इतनी लंबी गज़ल के सारे अशआर तो नहीं पढ़ूँगा, लेकिन कुछ अशआर आप लोगों को बताता हूँ और उसके ऊपर हल्की सी एक डिस्कशन कर लेते हैं कि वो क्या अशआर हैं। ख्वाहिश हिज्र है तो क्यों कर है, वस्ल इतना ही अजनबी क्यों है। उमूमन ये होता है कि हम इंसानों को वस्ल की ख्वाहिश होती है, किसी चीज़ को हासिल करने की ख्वाहिश होती है। हिज्र की ख्वाहिश नहीं होती, तन्हाई की ख्वाहिश नहीं होती। लेकिन कई दफ़ा एक अजीब जज्बा आपकी ज़ात के अंदर जागता कि ख्वाहिश हिज्र है तो क्यों कर है, वस्ल इतना ही अजनबी क्यों है। बजाय इसके कि आप चीज़ों को पोजेस करना चाहें, बजाय इसके कि आप चीज़ों को हासिल करना चाहें, आप दूरी, तन्हाई और सफ़र को इख्तियार करना मुनासिब समझते हैं। हिज्र का और हिजरत का बड़ा करीबी साथ है। मेरा एक और मिसरा है, हिज्र का और हिजरतों का सिलसिला रुस्ता नहीं, वस्ल तक की दास्तां कितनी अधूरी बात है। तो जो हिज्र का सिलसिला है, जो हिजरतों का सिलसिला है, वो नहीं रुकता। तो जब आपको कुछ गैर मरई हासिल करने की ख्वाहिश हो जाए अंदर, जब आप मादी जिंदगी से आगे बढ़कर गैर मादी चीज को हासिल करना चाहें, तो वो जो मानवीयत आप ढूंढते हैं, वो फिर वस्ल की ख्वाहिश तर्क करने से हासिल होती है। वो फिर आपको वस्ल की ख्वाहिश नहीं रहती, बल्कि हिज्र की ख्वाहिश होती है। आप चीजों को छोड़ना चाहते हैं, क्योंकि डिटैचमेंट में ही हकीकी अटेनमेंट है। अगर आप अपने आप को कायनात की इन मादी चीजों से डिटैच नहीं कर सकते, तो फिर आपकी रूहानी चीज अटेन नहीं कर सकते। तो इस कैफियत में वसल के बजाय हिजर की ख्वाहिश आपकी जात के अंदर पैदा होती है। ये उसके ऊपर शेर है। हम तो अहियाए राज को चुप हैं, शहर में इतनी खामोशी क्यों है। गर फसाना है दिल का गम तो बताओ, जेर तहरीर शायरी क्यों है। मैं जो खामोश रहा हूँ और इतने साल खामोश रहा हूँ, तो उसकी वजह मुझे ये समझ आती है कि मुझे ये सोचना था कि जो मुझे समझ आया उसको कैसे बताना है। क्योंकि जो बातें सबको ना मालूम हो और जो आपके कल्ब पर आश्कार हुई हो, उनको आप एकदम ऐसे ही सड़क पर बैठकर बता नहीं सकते। तो आप अहियाए राज के लिए, राज की को बचा के रखने के लिए खामोश रहते हैं। लेकिन फिर जब आप देखते हैं कि शहर में भी एक खामोशी है और वो विजडम की बात हो ही नहीं रही दुनिया में, तो फिर आपको एक अचंभा होता है कि मेरे पास तो एक वजह है, मैं ये बात नहीं कर रहा, बाकी जगहों पे खामोशी क्यों है। और फिर वो आपको उभारती है कि अच्छा, कहीं ना कहीं से हिम्मत को मुज्तमे करके बात को जितना कर सकते हैं उतना तो बात को करें। और इसी में अगले शेर का भी जिक्र है कि घर फसाना है दिल का गम तो बता, जेर तहरीर शायरी क्यों है तो फसाना ही। जो मेरे दिल का गम है, जो मेरी पूरी दास्तान है, वो एक पूरा फसाना है, एक पूरी कहानी है। लेकिन जेर तहरीर शायरी क्यों है, मैं ज्यादातर ये बातें शायरी में क्यों बयान करता हूँ। उसकी वजह यही है कि शायरी शायरी के अंदर आप इस्तारों में, कनाए में बात कर सकते हैं। शायरी आपको ये अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करती है कि आप बात कह भी दें और ना भी कहें। आप बात को ऐसे कहते हैं कि जो अहले दिल हैं, अहले नज़र हैं, अहले बसीरत हैं, वो उस बात को सुन लें और समझ लें। लेकिन आपको उसको उस तरह से खुलकर बयान भी ना करना पड़े। तो यही एक वजह है कि जिसकी वजह से मैंने बहुत ज़्यादा बातों को, जो मैं अभी तक नस्र में तहरीर नहीं कर सका, उसको शायरी के अंदर लेकर आया और शायरी में जिसकी बात की है। उम्र भर जिसकी आबियारी की, बस वही शाख सूखती क्यों है। ये भी एक जज्बा है जिंदगी में कि आप जिंदगी भर जिन चीजों को सबसे ज्यादा वक्त और अहमियत देते रहते हैं, फिर आप देखते हैं कि वही सूख गई है, वही खत्म हो गई है और उसी ने आपको कुछ नहीं दिया। और फिर आपको चीजों की हकीकत मालूम होती है कि सिवाय उस लम्हे के तो लम्हा आपने रब को दे दिया, या रब को हासिल करने के लिए दे दिया है। उस लम्हे के अलावा आपने जिस भी लम्हे की आप यारी की हो, जिंदगी में जिस भी चीज को आपने तश्कील करने की कोशिश की हो, वो बिलाखिर मट्टी हो जाती। तो ये एक एहसास कि जिन चीजों की आप आबियारी करें वो पायदार नहीं होती। पायदारी मादे में नहीं है, बल्कि मादे से जान छुड़ाने में है, डिटैचमेंट में। उसके हवाले से ये एक शेर है जो मैंने आपको सुनाया है। और कुछ अशार और सुना देता हूँ आपको। किसने सूंघा है ये बदन आखिर, ऐ मेरी रूह कांपती क्यों है। इसके ऊपर एक हवाला है कि दिन में एक मर्तबा जिन
فرشتوں نے ہماری روح نکالنی ہوتی ہے، وہ ہمارے پاس سے گزرتے ہیں، اور ان کی آمد پر یہ روح لرزتی ہے، ان کی آمد پر یہ روح ایک دفعہ کانپتی ہے۔ تو کس نے سونگا ہے یہ بدن آخر؟ اے میری روح کانپتی کیوں ہے؟ یہ جو اندر آپ کو ایک لرزش محسوس ہوتی ہے کہ بس شاید جانے کا وقت آ گیا، وہ کس کے سونگنے پہ ہوتا ہے؟ وہ کسی مادی چیز کا تو نہیں ہے۔ تو وہ ایک احساس ہے کہ کسی بھی وقت وہ فرشتے آ جائیں گے اور روح کو کہیں گے کہ جانے کا وقت ہو گیا ہے، اور اس وقت اس روح کو جانا ہی پڑے گا، خوشی سے جائے یا غم سے جائے، تو اس سے پہلے آپ اپنے آپ کو تیار کر لیں۔ اور ایک تو اشعار اور سناتا ہوں کہ عشق ہے رائے گا سفر ہی صحیح، لوٹ جانے کا ذکر ہی کیوں ہے، دل جلے یہ تیری پریشاں سوچ، ہجر کے کھیل میں پڑی کیوں ہے۔ یہ جو عشق ہے نا، یہ رائے گا سفر ہی ہوتا ہے، عشق میں وصال نہیں ہے، عشق میں آپ نے کچھ حاصل نہیں کرنا، جس کو آپ نے حاصل کر لیا وہ تو بےمانی ہو گیا۔ یہ ایک سفر ہے، اور یہ رائے گاہ سفر ہے، اور اس کی رائے گانی ہی حصول ہے۔ لوٹ جانے کا ذکر ہی کیوں ہے؟ اس میں یہ ذکر کرنے کی بات ہی کیا ہے کہ میں نہیں پا سکوں گا تو میں لوٹ جاتا ہوں؟ پانا تو مقصد ہی نہیں ہے۔ خدا شناسی کے سفر میں یہ ایک رائے گانی سے مقصد حاصل کرنا ہے، کچھ نہ حاصل کرنے سے حاصل کرنا ہے، لا حاصل ہی حصول ہے، اور ہم اس لا حاصل ہی کے پیچھے ہیں، اس لیے وہ حاصل کیا ہی نہیں جا سکتا۔ اس میں واپسی نہیں ہے، اس میں اس بات کی ایکسپٹنس ہے کہ ہاں میں حاصل تو نہیں کر سکوں گا، لیکن یہ لا حاصل ہی میرا حاصل ہے۔ اور اسی پہ پھر یہ ہے کہ دل جلے یہ تری پریشاں سوچ، ہجر کے کھیل میں پڑی کیوں ہو۔ یہ جو آپ کا جب دل جلتا ہے تو اس کے پاس یہ جو پریشان سوچا، یہ ہجر کے کھیل میں کیوں پڑی ہے؟ اگر اس نے اس کھیل کو کھیلنے کی ہمت نہیں ہے، اگر آپ ہجر کو برداشت نہیں کر سکتے، اگر آپ ڈیٹیچمنٹ کے ساتھ زندگی نہیں گزار سکتے، تو پھر اس رستے میں نہ چلیں۔ یہ رستہ ان لوگوں کے لیے نہیں ہے جن کے لیے حصول اہم ہے، یہ رستہ ہے ہی ان لوگوں کے لیے جن کے لیے پروسیس اہم ہے، جو اس پروسیس کو لے کر چلتے ہیں۔ حصے ظاہر نصیب ہو جس کو، اس کے باطن میں بے حسی کیوں ہے۔ یہ جس کو ظاہر کی حص نصیب ہو جاتی ہے، چکھنے کی لذت جس کو لگ جائے، لذت کام و دہن، جس کو چھونے کی لذت لگ جائے، جس کو دیکھنے کی لذت لگ جائے، یہ ساری لذتیں ہی تو ہیں دنیا کی۔ یہ آپ کی اندر کی حصوں کو زندہ نہیں ہونے دیتے۔ حصے ظاہر نصیب ہے جس کو، اس کے باطن میں بے حسی کیوں۔ انسان میں دو طرح کی حصیں پائی جاتی ہیں، ایک حواس ظاہر ہیں، جو آپ جن کو حواس خمسہ بھی بولتے ہیں، دیکھنا، سننا، چکھنا۔ کچھ حواس باطنہ بھی ہیں، آپ جو چیزیں اپنے اندر محسوس کرتے ہیں، اور آپ جن چیزوں کو اپنے اندر ریشنلائز بھی کرتے ہیں، آپ کیسے چیزوں کو ڈیڈیوس کرتے ہیں، فلسفی کی جو پوری ٹرمز ہیں وہ ہیں ہی حواس باطنہ کے حوالے سے، کہ آپ کیسے چیزوں کو اخذ کرتے ہیں، ایک معنی سے دوسرا معنی نکالتے کیسے ہیں۔ تو حصے ظاہر پر ضرورت سے زیادہ زور لگانے سے آپ کی حصہ باطن مرتی ہے۔ ویسٹ کے ساتھ تو یہ ہوا ہے کہ انہوں نے امپیریکل ایویڈنس کو جب سائنس بنا لیا اور صرف حصے ظاہر کے اوپر چیزوں کو معاشرے کی تشکیل کرنی شروع کی، تو حواس باطنہ کے حوالے سے وہ بہت کچھ کھو بیٹھے۔ ایک سائیکالوجی کو چھوڑ کر اس کے علاوہ جو کچھ بھی تھا وہ ان کے ہاتھ میں نہیں رہا۔ تو میں ہمیشہ لوگوں کو انوائٹ کرتا ہوں کہ آپ کے اندر کی جو حصہ ہے، جو آپ کے اندر کے حواس ہیں، ان کو زندہ کرنے کی بھی کوشش کریں، اور ان کو زندہ کرنے کے لیے ضروری ہے کہ اپنے باہر کے حواسوں کے اوپر کم رلائے کریں، تمام کی تمام انفارمیشن وہاں سے نہ اخذ کریں، کوشش کریں کہ کچھ نہ کچھ نالج آپ کے قلب کے اندر سے بھی پھوٹے، تاکہ آپ زندگی کے دونوں رخ اور ان کی دونوں کی اہمیت کو سمجھ سکیں، معنی کو سمجھ سکیں۔